आप सबसे बेहतर तभी हो सकते हैं जब आप में जीत का जज्बा हो, आपने नाकामी का खौफ अपने दिल से मिटा दिया हो। यही टैटू बेन स्टोक्स ने अपने बाएं बाजू पर कुंदवाया हुआ है और बेन स्टोक्स ने 2019 के वर्ल्ड कप में इसी जीत के जज्बे से कदम रखा और जहां जहां टीम को जरूरत पड़ी बेन स्टोक्स ने भरपूर कारकर्दगी से अपनी टीम को जीत दिलवाने में कलीदी किरदार अदा किया और यहां तक कि अपनी बेहतरीन ऑलराउंड कारकर्दगी की बदौलत इंग्लैंड की टीम को पहली दफा वर्ल्ड कप जितवाने में कामयाब हो गए। बेन स्टोक्स ने वर्ल्ड कप में 66 की एवरेज से 465 रन बनाए और 7 विकेटें हासिल की। 2009 के वर्ल्ड कप फाइनल में न्यूजीलैंड के खिलाफ हारा हुआ मैच अपनी बेहतरीन कारकर्दगी से जीत में बदल दिया। अजीब इत्तेफाक समझिए, 4 जून 1991 को क्राइस्ट चर्च न्यूजीलैंड में पैदा होने वाले बेन स्टोक्स 28 साल बाद वर्ल्ड कप में उसी मुल्क के खिलाफ मैदान में उतरे। जिस मुल्क में ये पैदा हुआ उसी मुल्क को फाइनल में अपनी कारकर्दगी से इन्होंने वर्ल्ड कप में हरा दिया और इस मुकाबले में मैन ऑफ द मैच भी करार पाए। बेन स्टोक्स के वालिदैन अभी भी न्यूजीलैंड में मुकीम हैं, जहां उन्होंने वर्ल्ड कप के दौरान अपनी कौमी टीम न्यूजीलैंड को सपोर्ट किया, जबकि उनकी दिली हमदर्दी अपने बेटे बेन स्टोक्स के साथ थी। बेन स्टोक्स जब 2003 में 12 साल के थे तब उनके वालिद गेरार्ड स्टोक्स इंग्लैंड चले आए, जहां वो वर्किंग रग्बी क्लब के हेड कोच बन गए, जहां किसी जमाने में इसी क्लब की तरफ से रग्बी खेला करते थे। वो इस खेल से जुनून की हद तक मोहब्बत करते थे। एक मैच में उनकी उंगली फ्रैक्चर हो गई, लेकिन उन्होंने अपनी फ्रैक्चर उंगली पर टेप बांधकर मैच खेलते रहे, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह वाब रियाज ने 2019 के वर्ल्ड कप में अफगानिस्तान के खिलाफ अपनी टूटी हुई उंगली से मैच खेलकर पाकिस्तान की जीत में अहम किरदार अदा किया। डॉक्टरों ने बेन स्टोक्स के वालिद को सर्जरी का कहा, लेकिन उन्होंने किसी की परवाह न की, यहाँ तक कि इन्हें अपनी उंगली कटवानी पड़ी। लेकिन ये खेल इन्होंने तब भी खेलना नहीं छोड़ा। बेन स्टोक्स भी बिल्कुल यही जोश और वलवला अपनी विरासत में लेकर जवान हुए। वो कभी भी अपने वालिद के इस जुनून को नहीं भूले, यही जुनून उनके खून में जोश मार रहा है। बेन स्टोक्स ने 2009 में 18 साल की उम्र में दी रॉयल क्रिकेट अकेडमी के लिए क्रिकेट खेलना शुरू कर दी। इसी साल उन्होंने अंडर 19 वर्ल्ड कप में इंडिया के खिलाफ सेंचुरी स्कोर करके लोगों की तवज्जो हासिल कर ली। 2011 में उन्हें पहली बार इंग्लैंड की कौमी टीम में सिलेक्ट किया गया। बेन स्टोक्स की मजमूई कारकर्दगी पर नजर दौड़ाई जाए तो अब तक 50 टेस्ट मैचों में वो 3152 रन और 127 विकेटें हासिल कर चुके हैं, जबकि 95 वनडे मैचेस में 2682 रन के साथ 70 विकेटें हासिल कर चुके हैं। टेस्ट में सबसे तेज 250 रन बनाने का रिकॉर्ड भी उनके पास है, जो उन्होंने 196 गेंदों में जनूबी अफ्रीका के खिलाफ उन्हीं के मुल्क में बनाया था। क्रिकेट से हटकर इंग्लैंड के इस जवान साला क्रिकेटर का कैरियर मुख्तलिफ तनाजात से भरा पड़ा है। अगर ये कहा जाए कि तनाजात और बेन स्टोक्स का चोली दामन का साथ है तो इसमें कोई मुजायका ना होगा। उनकी जिंदगी का पहला तनाजा उस वक्त सामने आया जब वो फरवरी 2011 में इंग्लैंड लायंस क्लब की जानिब से ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट खेलने गए, जहां देर रात तक शराब पीकर गुलगपाड़ा करने की बदौलत उन्हें वापस इंग्लैंड भेज दिया गया, जिस पर उस वक्त के कोच एंडी फ्लावर ने बेन स्टोक्स को कहा था कि मुझे नहीं लगता कि तुम इंग्लैंड की तरफ से खेलना चाहते हो, क्रिकेट तुम्हारे बस की बात नहीं, जाओ जाकर अपने दोस्तों के साथ टाइम पास करो। तब बेन स्टोक्स ने अपनी उंगली का इशारा कोच की तरफ करते हुए कहा कि एक दिन मैं आपको गलत साबित करके रहूंगा। जहां बेन स्टोक्स ने डरहम काउंटी की तरफ से खेलते हुए एक सीजन में 44 फर्स्ट क्लास विकेटें हासिल की और 726 रन स्कोर किए, जिससे ये टीम में वापस जगह बनाने में कामयाब हो गए। लेकिन शोमई किस्मत 2011 में ही बेन स्टोक्स को रात के एक पुलिस नाके में पुलिस वालों के साथ बदतमीजी की वजह से एक रात हवालात में गुजारनी पड़ी। इस रात को बेन स्टोक्स अपनी जिंदगी की सबसे बदतरीन रात मानते हैं, जबकि 2017 में तो इस क्रिकेटर ने सारी हदें ही पार कर दी। जब इंग्लैंड के टूर पर आई वेस्ट इंडीज टीम के खिलाफ तीसरे वनडे मैच में विनिंग इनिंग्स खेलने की खुशी में बेन स्टोक्स रात भर नाइट क्लब में जश्न मनाकर जब बाहर निकले तो 2 राहगीरों से ऐसे उलझे कि नौबत मार कुटाई तक आ पहुंची। उन्होंने अपने आनी मुक्कों और लातों से उन राहगीरों को जख्मी कर दिया। पुलिस ने बेन स्टोक्स को एक मरतबा फिर गिरफ्तार कर लिया और उनकी इस हरकत के बाद बेन स्टोक्स को सीरीज के बाकी 2 मैचों से बाहर कर दिया गया। यहाँ से इंग्लैंड क्रिकेट बोर्ड ने इस मसले को संजीदगी से लेते हुए बेन स्टोक्स को अच्छी तरह समझा दिया कि अब पानी सर से ऊंचा हो गया है। अगर यही हरकतें जारी रही तो बेन स्टोक्स को अपने कैरियर से हाथ धोना पड़ सकते हैं। चूंकि अब मसला कैरियर का था, इसलिए बेन स्टोक्स ने अपनी आदत तब्दील करने का फैसला किया।
جس کے بارے میں 2009 کے فائنل ورلڈ کپ کے بعد ٹیم کے مینیجر نے بتایا کہ 2017 کے اس واقعے کے بعد بین سٹوکس نے اپنی زندگی بہت بہتر کر لی تھی۔ بعد ازاں 2018 میں بین سٹوکس کو اس کیس سے بری بھی کر دیا گیا تھا، لیکن ان کی زندگی میں اس سے بڑا اندھیرا اس وقت آیا، ایسا اندھیرا جس سے شاید وہ کبھی بھی باہر نہ نکل سکتے، لیکن ان کے والد کی طرف سے وراثت میں انہیں دی جانے والی ہار نہ ماننے کی لگن نے انہیں اچھے دن آنے کی امید پر سنبھالے رکھا۔ وہ بین سٹوکس کی زندگی کا ایسا خوفناک وقت تھا جب وہ پورے انگلینڈ کے لیے ولن بن گئے۔ T20 ورلڈ کپ 2016 کے فائنل میچ میں جب ویسٹ انڈیز انگلینڈ کے 156 رنز کے جواب میں بیٹنگ کرنے آیا، تب آخری اوور میں ویسٹ انڈیز کو ورلڈ کپ T20 2016 جیتنے کے لیے 19 رنز درکار تھے، اور کریز پر بیٹنگ کر رہے تھے کارلوس بریتھویٹ نامی غیر معروف بیٹسمین جن کو کوئی جانتا پہچانتا نہیں تھا۔ کپتان ایئن مورگن نے گیند بین سٹوکس کو پکڑائی، لیکن کارلوس بریتھویٹ نے ان کے آخری اوور میں مسلسل 4 چھکے لگا کر انگلینڈ کے ہاتھوں سے ورلڈ کپ T20 کا کپ اچک لیا اور اپنی ٹیم کو یادگار فتح دلا دی۔ بین سٹوکس 19 رنز کا دفاع کرنے میں ناکام رہے، جس وجہ سے یہ کھلاڑی پورے انگلینڈ کے لیے ولن بن گیا۔ بین سٹوکس نے 2016 کے T20 ورلڈ کپ میں انگلینڈ کو بری طرح مایوس کیا، جس کے بارے میں ایک انگلش اخبار نے طنزیہ سرخی لگائی کہ اگر بین سٹوکس زندہ ہے تو اسے یہ خبر پڑھ کر افسوس ہوگا کہ اس کی بدترین پرفارمنس کی وجہ سے انگلینڈ فائنل ہار گیا۔ محترم ویورز، یہ خبر بین سٹوکس کے لیے خودکشی کی دعوت تھی۔ لوگوں نے کہا کہ اس کھلاڑی کے کیریئر کو کالی آندھی اڑا لے گئی۔ پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا، حتیٰ کہ سوشل میڈیا بین سٹوکس پر سخت تنقید کرنے لگے۔ تب اس وقت کے انگلینڈ کے کرکٹ کوچ ٹریور بیلس نے بین سٹوکس کا ساتھ دیتے ہوئے سب کو یہ باور کرایا کہ بین سٹوکس ایک بہترین آل راؤنڈر ہے اور ٹیم کا ایک اہم رکن۔ ایک برے اوور کی بدولت ان کی صلاحیتیں ماپی نہیں جا سکتی۔ بین سٹوکس نے ایک مرتبہ پھر ان تلخ یادوں کو فراموش کر کے اس ڈرانے خواب سے پیچھا چھڑا کر ایک بار پھر خود کو انگلش نمبر 1 آل راؤنڈر کے طور پر منوانے کی ٹھانی۔ اپنے کیریئر پر لگے اس بے یقینی کے سوالیہ داغ کو دھونے کا فیصلہ کیا۔ کیا کسی کو یہ یقین تھا کہ ایک دن یہی کھلاڑی اس ناکامی کا جواب ایک تاریخی کامیابی کی صورت میں دے گا؟ جب لارڈز کے تاریخی میدان میں کھیلے گئے ورلڈ کپ 2019 کے فائنل میں انگلینڈ کی 4 وکٹیں جلد گرنے کے بعد بین سٹوکس کے ناقابل شکست 84 رنز کی بدولت انگلینڈ کی ٹیم میچ میں واپس آئی، اور اس وقت بین سٹوکس نے خود کو بڑے میچ کا کھلاڑی ثابت کرتے ہوئے ورلڈ کپ 2019 کا فائنل نیوزی لینڈ سے کھینچ کر انگلینڈ کی جھولی میں لا ڈالا۔ اس شاندار کارکردگی پر بین سٹوکس کو میچ کا بہترین کھلاڑی قرار دیا گیا۔ بڑی سے بڑی ناکامی کبھی بھی اس بات کا ثبوت نہیں کہ آگے بڑی کامیابی نہیں ملے گی۔ جب انسان خود پختہ عزم رکھتا ہو تو کامیابی اور کامرانی مل ہی جاتی ہے۔ وہ برا دن بھی بین سٹوکس کا تھا اور یہ اچھا روشن دن بھی بین سٹوکس کا۔ اب اطلاعات یہ ہیں کہ ورلڈ کپ 2009 کا مقابلہ جتوانے پر انہیں انگلینڈ کے اہم ترین اعزازات میں سے ایک اعزاز نائٹ ہوڈ سے نوازا جائے گا۔ یہ اعزاز کسی بھی فرد کو اس کی برطانیہ کے لیے شاندار خدمات پر بادشاہ یا ملکہ برطانیہ کی طرف سے دیا جاتا ہے، اور جس شخص کو یہ اعزاز دیا جاتا ہے وہ اپنے نام کے ساتھ سر لگا سکتا ہے۔ دوسری جانب نیوزی لینڈ نے بھی اپنے ملک کے سب سے بڑے ایوارڈ کے لیے بین سٹوکس کو نامزد کیا ہے۔ ایوارڈ منتظمین کا کہنا ہے کہ بین سٹوکس چونکہ نیوزی لینڈ میں پیدا ہوئے اور ان کے والدین بھی یہاں مقیم ہیں، اس لیے وہ ایوارڈ پانے کا حق رکھتے ہیں۔ اس ایوارڈ کی نامزدگیاں کرنے والے جج کا کہنا ہے کہ بے شک بین سٹوکس نے نیوزی لینڈ والوں کے دل توڑے، لیکن اب بھی بہت سے نیوزی لینڈ سمجھتے ہیں کہ بین سٹوکس ان میں سے ہیں۔ محترم ویورز، آپ دیکھ رہے تھے پاک مین نیوز۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اپنے کامنٹس لازمی کیجیے گا، اور ایسی بہت سی اچھی اور لیٹسٹ دلچسپ خبروں کے لیے پاک مین نیوز کا حصہ بن جائیں۔ مجھے اب اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔